Assalamu alaikum friends, how are you? I hope you all will be fine and increasing your knowledge. So today is our first lecture, Introduction to Geography. Most welcome to you in Universal Geographer, my YouTube channel. So हम आज Geography का basic definition देखेंगे according to some scholar. तो चलो स्टार्ट करते हैं। जैसे कि हम जानते हैं कि ज्योग्राफी का जो टर्म है ये ग्रीक वर्ड से ओरिजिनेट हुआ है, टू वर्ड से, जियो मीन अर्थ एंड ग्राफियन मीन डिस्क्रिप्शन। यानी ज्योग्राफी जो है ये डिस्क्रिप्टिव डिसिप्लिन है ऑफ द अर्थ सरफेस। जितने भी फीचर है ऑन अर्थ सरफेस, इस सारे का डिस्क्रिप्शन देना हमें साइंटिफिकली करंटली इसको हम ज्योग्राफी कहते हैं। और आपको ये भी याद होना चाहिए कि जो ये ज्योग्राफी का टर्म है इसको इन्वेंट किया था बाय ग्रीक स्कॉलर एरातोस्थेनस, जो कि एक स्कॉलर भी था, एक साइंटिस्ट भी था, एक पोएट भी था, एक मैथमेटिशियन भी था अपने वक़्त का, और हेड ऑफ लाइब्रेरियन था इन अलेक्जेंड्रिया। और इसको एरातोस्थेनस को आल्सो क्रेडिट टू measure the circumference of the earth very accurately. So he invented the term geography. So हम आज कुछ इसके बैकग्राउंड में भी जाएंगे, एंशिएंट ज्योग्राफी, मॉडर्न ज्योग्राफी एंड डेफिनेशन ऑफ ज्योग्राफी अकॉर्डिंग टू डिफरेंट स्कॉलर हम आज सीखेंगे। तो एंशिएंट ज्योग्राफी की अगर बात हम कर ले तो एंशिएंट ज्योग्राफी वो ज्योग्राफी था जो कि बिफोर मॉडर्न एंड एडवांस टेक्नोलॉजिकल एंड साइंटिफिक अप्रोचेस, यानी बिफोर जो हमारे साथ अभी जो भी जितने भी टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट हुए हैं या साइंटिफिकली एडवांसमेंट हुई है बिफोर दैट, तो इसको हम एंशिएंट ज्योग्राफी कहते हैं। इसका जो स्टार्टिंग पॉइंट है वो बहुत अर्ली है, बहुत अर्ली से जहाँ से हमारे साथ राइटिंग स्टार्ट होती है और जहाँ से हमारे साथ ग्राफिक्स का जो मैकेनिज़्म वो स्टार्ट होता है वहाँ से हमारे साथ ज्योग्राफी स्टार्ट होती है। और इसका जो नेचर था वो बहुत लिमिटेड था। एंशिएंट ज्योग्राफी का जो लिमिट था वो बहुत लिमिटेड था, और ज़्यादातर ये एनवायरमेंटल कंडीशन बेस्ड था, यानी सारे एनवायरनमेंट को वो ये एक्सप्लेन करता था, सिर्फ एनवायरमेंटल बेस्ड था, यानी एनवायरनमेंट को एक्सप्लेन करता था और ह्यूमन के बारे में इतना ये हमें डिस्क्रिप्शन नहीं देता था। इसके जो अप्रोच थी वो भी बहुत लिमिटेड थी, यानी बहुत कम अप्रोच थी जो इन फिज़िकल या आप कह सकते हैं कि हम सोशल एक्सपेक्ट ऑफ द एनवायरनमेंट। और अगर हम इसकी डेफिनेशन दें कि अकॉर्डिंग टू दैट टाइम, तो दैट वाज द सेंस ऑफ डिस्क्रिप्शन ऑफ द फिज़िकल फीचर ऑफ द अर्थ, यानी जस्ट डिस्क्रिप्शन लिखना किसी फिज़िकल फीचर के बारे में। फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम एग्ज़ाम्पल ले लें वॉल्केनिज़म, तो वॉल्केनिज़म के बारे में स्कॉलर जो है वो लिखते थे, और ये जो लिखने का अंदाज़ था वो भी ज़्यादातर साइंटिफिकली सही नहीं था। अक्सर यही हालत होते थे, कई मरतबा इसने सही भी दिए थे लेकिन ज़्यादा मरतबा ये हालत भी निकले है, यानी इसमें साइंटिफिकली अप्रोच भी कम थी इन एंशिएंट ज्योग्राफी। अगर हम बात कर ले मॉडर्न ज्योग्राफी की, तो मॉडर्न ज्योग्राफी है वो बहुत कम्प्लेक्स प्रोसेस बनता है, और जितने भी हमारे साथ फिज़िकल एंड सोशल एनवायरनमेंट और इसके दरमियान जो इंटर्नशिप्स है ये सारे को स्टडी कर रहा है, आप मॉडर्न ज्योग्राफी कर रहे हैं। जितने भी फिज़िकल या सोशल प्रॉब्लम्स है इन एनवायरनमेंट ऑन सरफेस, ये सारे को एक्सप्लेन कर रहे हैं मॉडर्न ज्योग्राफी। इसकी जो नेचर है वो बहुत डाइवर्स हुई है, बहुत से अदर साइंसेस को इसने अपने आप में जम कर लिया है टू सॉल्व द प्रॉब्लम ऑफ एनवायरनमेंट एंड मैनी अदर एस्पेक्ट ऑफ द अर्थ सरफेस, जिसकी वजह से इसका नेचर मल्टी डिसिप्लिनरी बन चुका है, और जिसकी वजह से ज्योग्राफी को मदर ऑफ ऑल साइंसेस भी कहा जाता है। अगर हम इसकी डेफिनेशन देखें तो बहुत सी स्कॉलर ने इसकी डेफिनेशन दिए है, और आपको ये भी याद होना चाहिए कि किसी भी फील्ड को आप
انڈرسٹینڈ کرنے سے پہلے، اس میں آگے جانے سے پہلے آپ کو اس کی بیسک ڈیفینیشن آنی چاہیے، جو آپ کو فیوچر اسٹڈی میں بہت ہیلپ کرے گی۔ اگر آپ کو اس کی بیسک ڈیفینیشن نہیں آتی ہے تو آپ کو فیوچر میں جتنے بھی آپ اسٹڈی کریں گے آگے، تو اس میں آپ کو ڈیفیکلٹیز کریٹ ہوگی۔ تو ہم آج اس کے 3 ڈیفینیشن دیکھیں گے، وہ بھی ریفرنس کے ساتھ۔ ڈاکٹر اسکاٹ ریڈسل، جو کہ آلسو نون ایز دی فادر پولیٹیکل جیوگرافی، جو کہ ایک برانچ ہے آف ہیومن جیوگرافی، جو ہم آگے انشاءاللہ دیکھیں گے۔ تو ریڈسل کے مطابق جیوگرافی ڈپارٹمنٹ ہے، جیوگرافی جو ہے ایک نالج آف ڈپارٹمنٹ ہے جو کہ اسٹڈی کرتا ہے مختلف فیچر آف دی ارتھ اور اس کے انوائرمنٹ اور مین کائنڈ کو، یعنی ہیومن کا انٹرنشپ کیا ہے مختلف فیچر آف دی ارتھ سرفیس پر۔ اور اس کی سیکنڈ ڈیفینیشن ہم دیں گے جو کہ ہمیں دی ہے انٹرنیشنل جغرافیکل کانگریس نے 1908۔ تو اکارڈنگ ٹو دیٹ، جغرافی ہے ایک برانچ آف نالج ہے جس کا مین آبجیکٹیو، مین تھیم جو ہے یہ ڈسکرپشن آف دی ارتھ سرفیس کرنا ہے، اور اس کا ایویڈنس آف مین، یعنی کب سے مین اس پر آیا ہے، اور پھر اس مین یعنی ہیومن کے ساتھ اس کا انٹریکشن کیسا تھا، پاسٹ میں کیسا تھا، اور کرنٹلی کیسا ہے، اور فیوچر میں کیسا ہوگا۔ تو یہ ہمیں انٹرنیشنل جغرافیکل کانگریس 1908 کا ڈیفینیشن سے پتہ چلتا ہے۔ اگر ہم تھرڈ ڈیفینیشن کی طرف دیکھیں جو ہمیں ایراتوستھینس نے دیا ہے، جو کہ فادر آف جیوگرافی مانا جاتا ہے، تو یہ بھی ڈیفینیشن بھی بہت امپورٹنٹ ہے جو کہ ایراتوستھینس نے ہمیں دیا ہے۔ اکارڈنگ ٹو دیٹ، جیوگرافی جو ہے یہ مینلی کنسرن، زیادہ تر اس کا کنسرن ہوتا ہے وہ ریزن ہوتا ہے، جو جتنی بھی کرنٹ سیٹنگ آف دی ارتھ سرفیس ہے، چاہے وہ فزیکل سیٹنگ ہے یا سوشل سیٹنگ ہے، تو اس کے ہاؤ وائی کے آنسر میں اس کا ہمیں آنسر دیتا ہے۔ فار ایگزامپل، اگر ہم کرنٹ فزیکل فیچر کی ایگزامپل لے لیں، فار ایگزامپل ماؤنٹینس، تو ماؤنٹینس ایک اسپیسیفک لوکیشن پر کیوں بنے ہیں اور ماؤنٹین کیسے بنے ہیں، اس کے فائدے کیا ہے، اس کے نقصانات کیا ہے، یہ کوئی اور جگہ پر کیوں نہیں بنے، تو یہ کرنٹ سیٹنگ اور کے بارے میں ہمیں سارے انفارمیشن دیتا ہے۔ یا جتنے بھی سوشل سیٹنگ ہے، فار ایگزامپل اگر ہم ایگزامپل لے لیں گورنمنٹ کی، تو ایک خاص لوکیشن پر ایک ٹائپ کا ایک ٹائپ کا گورنمنٹ پریکٹس ہوتا ہے، تو وہاں پر وہ کیوں پریکٹس ہوتا ہے، وہاں پر ادر ٹائپ آف گورنمنٹ کیوں پریکٹس نہیں ہوتا، تو جتنے بھی ادر ایگزامپل ہم دے سکتے ہیں۔ تو اکارڈنگ ٹو ایراتوستھینس، جیوگرافی کا جو مین کنسرن ہوتا ہے وہ اسٹڈی آف دی current setting of the earth physical and social feature. So that's all about the intro of geography. I hope you will learn something new today. If any doubt, you can ask and comment. Thank you.